13 सदी के अनातोलिया के हंगामा खेज दिल में एक दुनिया मर रही थी और एक नई दुनिया जन्म लेने के लिए बेताब थी। सल्जूक सल्तनत जो कभी ताकतवर थी, मंगोल एलखानी के साए तले रेजा रेजा हो रही थी। 1000 साला देवकामत बाज़ंतीनी सल्तनत कमज़ोर और बटी हुई थी। ये वो अफरा तफरी से भरा हुआ स्टेज था जो अर्तुगरुल गाज़ी के बेटे के लिए तैयार था। उसका नाम उस्मान था, एक ऐसा शख्स जो सोने के महल्लात का नहीं बल्कि काई खेमे का वारिस था, जो एक कदीम ख्वाब और एक ना बुझने वाली आग से पुर था। सीरीज़ कुरुलूश उस्मान एक तारीखी ड्रामे से कहीं बढ़कर है। ये एक खाना बदोश कबीले की जद्दोजहद की बसरी दास्तां है। एक मामूली 400 खेमों के खेमागाह ओबा से लेकर एक ऐसी सल्तनत की पहली चंगारी तक जो 6 सदियों और 3 बरायज़मों पर मुहीत होगी। सल्तनत उस्मानिया हमारे साथ शामिल हों और उस्मान गाज़ी की तकदीर को तराशने वाले ईमान, अज़ाइम, जंग और मुकद्दर की गहरी तहों को देखें। उस्मान की कहानी इससे शुरू नहीं होती। ये एक विरासत है जो इसे मिली है। इसके दादा सुलेमान शाह और इसके वालिद अर्तुगरुल गाज़ी अपने लोगों के लिए एक ऐसा वतन तलाश करने का ख्वाब पालते रहे जहां इंसाफ और आज़ादी का राज हो। अर्तुगरुल ने सुगूत और दमानिच में ज़मीन का एक टुकड़ा हासिल किया, लेकिन उनकी वफ़ात के बाद असल इम्तिहान शुरू हुआ। बूझ, एक छोटी कमज़ोर रियासत जो 3 देवकामत ख़तरात के दरमियान गिरी हुई थी। साजिशी बाज़नतीनियों, ज़ालिम मंगोलों और गद्दार अंदरूनी हरीफों जो अक्सर उसके अपने रिश्तेदार थे। कुरुलोश उस्मान के इब्तदाई सीज़न सियासी भवन से जुड़े हैं। इसके चचा दुंदार बे जैसे गद्दार और हरीफ बेज़ मुसलसल उसकी अथॉरिटी को चैलेंज करते हैं, उसके विजन और क़यादत के हक़ पर सवाल उठाते हैं। उस्मान की पहली जंगें सिर्फ तलवार से नहीं बल्कि शातिर सफारतकारी और अपने ही सफ़ों से करप्शन को साफ करने के पुख्ता अज़्म से लड़ी गईं। सूफ़ी बुज़ुर्ग शेख एहबाली की तरफ से सिखाया गया उनका रहनुमा असूल सादा लेकिन इनकलाबी था। मज़लूमों के लिए इंसाफ और ज़ालिम के ख़िलाफ़ तलवार। इसी अज़्म ने इस उभरती हुई रियासत की तारीफ़ की जिसने तर्क और ईसाई दोनों तरह की ज़मीनों से वफ़ादार जंगजुओं, आलप्स और नाराज़ शहरियों को अपनी तरफ राग़िब किया। एक सल्तनत को एक जंगजू से ज़्यादा एक रूहानी रहनुमा की ज़रूरत होती है। ये वो जगह है जहाँ 3 अहम शख्सियात उस्मान की तकदीर को शक्ल देती हैं, जो जंगजू को एक हुक्मरान में बदल देती है। शेख एहबाली उस्मानी रियासत के रूहानी बानी हैं, एक मुक़्तदर सूफ़ी बुज़ुर्ग। इनकी तालीमात ने अखलाकी बुनियाद फ़राहम की। इनका अफ़सानवी ख्वाब जहाँ उस्मान के सीने से एक दरख्त निकलता है और दुनिया को छा लेता है, मुस्तक़बिल की रियासत की मुक़द्दर की अज़मत की अलामत था। एहबाली ने उस्मान को सिखाया कि एक रहनुमा का हकीकी मयार फ़तह नहीं बल्कि अदल है। बाला खातून एहबाली की बेटी उस्मान की पहली मोहब्बत और बीवी है। वो सिर्फ़ एक बेगम नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा ताकत, हिकमत और क़यादत की हामिल एक खातून है। बाजियान रूम की सरबराह के तौर पर उन्होंने अंदरूनी मामलात, ख़वातीन की यकजहती और कबीले की तिब्बी ज़रूरियात को संभाला। उस्मान के पुरजोश अज़ाइम को एक मज़बूत और पुरसकून हाथ फराहम किया। उनकी मोहब्बत की कहानी एक अजीम जद्दोजहद में शराकत दारी का एक ताकतवर मोतीफ़ है। कोई भी बेअकेला सल्तनत नहीं बना सकता। उस्मान वफ़ादार कमांडरों के एक अंदरूनी हलके से घिरा हुआ है, जिन्हें आलपस और साथी जंगजो बेस गाज़ी कहा जाता है। बोरान जो शायर और जंगजू था, चीरकुताई जो मंगोल से वफ़ादार भाई बना, और बाद में ताकतवर तरगत बे ने हर जंग और कलाबंदी के लिए ज़रूरी फ़ौजी ताकत और हिकमत अमली का मशवरा फराहम किया। उनका अटूट भाईचारा काई की ताकत की फुलादी रेर की हड्डी बनाता है। बैरूनी तनाज़ा सल्तनत की तरक्की के लिए ईंधन फराहम करता है। उस्मान की तवज्जो यकतरफ़ा रहती है। बाज़ंतीनी सरहदी इलाक़ों से एक आज़ाद रियासत को तराश कर निकालना। इस मंज़र में छुपी हुई एक कहीं ज़्यादा बड़ी ताकत मंगोल इल्खानी तुर्कों को तक़सीम और महकूम रखना चाहती है।
بلگائی اور گیخاتو خان جیسے کمانڈر خراج اور وفاداری کا مطالبہ کرتے ہیں۔ منگولوں کے ساتھ عثمان کی محاذ آرائی ایک محسوس شدہ خطرہ ہے جو خود مختاری کے لیے ایک جنگ ہے۔ وہ سیاسی کھیل مہارت سے کھیلتا ہے، بازنطینیوں سے لڑتے ہوئے منگولوں کی حکمت عملی سے مزاحمت کرتا ہے اور ہمیشہ ایک آزاد ریاست کے آئیڈیل کو زندہ رکھتا ہے۔ نظریے کی طاقت۔ ان تنازعات میں سب سے طاقتور تھیم عثمان کے ویژن کی بدل دینے والی نوعیت ہے۔ کوسے محال، مائیکل کوسس جیسی شخصیات جو ایک عیسائی تکفور ہے، تلوار سے نہیں بلکہ عثمان کے اٹل انصاف اور اس کے اخلاقی اصولوں پر عمل کرنے کے ذریعے جیت لی جاتی ہے۔ یہ مستقبل کی عثمانی سلطنت کی کامیابی کی پیشگوئی کرتا ہے، مختلف لوگوں اور عقائد کو مساوی حکمرانی کے ایک پرچم تلے متحد کرنے کی اس کی صلاحیت۔ ایک خاندان کا مستقبل اس کے وارثوں میں ہوتا ہے۔ جیسے جیسے علاقہ پھیلتا ہے ویسے ہی اس کے انتظام اور تسلسل کا ویژن بھی وسیع ہونا چاہیے۔ اورہان بے عثمان کے بیٹے آنے والے کل کا وعدہ ہیں۔ اورہان جنگجو اور فوجی حکمت عملی کا ماہر اپنے والد کے نقش قدم پر چلتا ہے اور سب سے اہم ابتدائی فتوحات کو یقینی بناتا ہے۔ علاء الدین علی، عالم اور سفارتکار، ریاست کی فکری اور انتظامی گہرائی کی ضرورت کو مجسم کرتے ہیں جو طاقت اور حکمت کے توازن کی عکاسی کرتا ہے، جس کی سلطنت کو وسیع زمینوں پر حکومت کرنے کے لیے ضرورت ہوگی۔ فتح سے ریاست تک عثمان کا آخری اہم مقصد صرف چھاپا مارنا نہیں بلکہ فتح کرنا اور حکومت کرنا ہے۔ ہر فتح کیا گیا قلعہ، خواہ وہ حکمت عملی کے لحاظ سے اہم قلعے ہو یا برسا کا بڑا شہر، تاریخی طور پر عثمان کی وفات کے قریب اورہان نے فتح کیا تھا۔ یہ ایک بیلک ریاست سے ایک ابھرتی ہوئی ریاست میں منتقلی ہے جہاں خانہ بدوش طریقوں کو ایک منظم حکومت کے لیے جگہ دینی ہوگی۔ دہائیوں کی انتھک جد و جہد، اندرونی غداری اور وجودی جنگ کے بعد سچائی کا لمحہ آ پہنچتا ہے۔ یہ قائد بی لیک کا اختتام ہے اور ایک عالمی طاقت کا آغاز۔ کورولوش عثمان ایک ایسے جنگجو کی کہانی ہے جس نے اپنے خیمے سے بڑا خواب دیکھنے کی ہمت کی، جس نے یہ سمجھا کہ انصاف سب سے مضبوط ہتھیار ہے اور وفاداری سب سے تیز تلوار۔ سغوت کے خیمے سے لے کر بیلجک کی دیواروں تک عثمان غازی نے عثمانی بیلیک سلطنت عثمانیہ کی بنیاد کا پتھر رکھا۔ ایک ایسی ریاست جو اس کی اولاد کے تحت ایک ایسی سلطنت بن جائے گی جس نے بادشاہوں کے خوف اور علماء کے احترام کو جنم دیا۔ آگ بھڑک چکی ہے، بیج بو دیا گیا ہے، بنیاد مکمل ہو چکی ہے۔ یہ خواب کی پیدائش ہے جو خون میں تراشا گیا، ایمان سے بندھا ہوا اور تاریخ کے لیے مقدر تھا۔ سغوت اور ینی شہر کی فتح محض علاقوں پر قبضہ نہیں تھی، یہ ایک تاریخی اعلامیہ تھا۔ 1299 عیسوی وہ فیصلہ کن موڑ جب عثمان بے نے باضابطہ طور پر سلجوقوں کی بالادستی سے مکمل آزادی کا اعلان کیا۔ یہ کورولوش عثمان کا سب سے اہم لمحہ ہے۔ یہ صرف نام کی تبدیلی نہیں تھی، یہ ایک بصیرت کا حصول تھا۔ عثمان بے نے اپنے نام پر پہلے سکے کوئنز جاری کیے جو ان کی خود مختاری کی حتمی مہر تھی۔ کائی کیمپ اب ایک چھوٹی ریاست، عثمانی بیلک، آٹومن بیلک تھا۔ ریاست کا قیام تلوار سے زیادہ قانون کا تقاضا کرتا ہے۔ عثمان بے نے صوفی نظریات اور اسلامی شریعت پر مبنی ایک نئے عدالتی نظام کی بنیاد رکھی۔ شیخ بالی کے شاگرد ترسن پقیح کو ریاست کا پہلا قاضی مقرر کیا گیا۔ عثمان کا پیغام واضح تھا، جس کی تلوار میں طاقت ہوگی اس کا قانون یہاں نہیں چلے گا۔ خدا کا حکم اور عدل ہی ہماری سلطنت کی بنیاد ہوگا۔ یہ وہ اصول تھے جو عثمانیوں کو بازنطینی اور منگول دونوں سے ممتاز کرتے تھے۔ صرف حکمرانی نہیں بلکہ منصفانہ حکمرانی۔ آزادی کا اعلان ایک نئے دشمن کو جنم دیتا ہے۔ بازنطینیوں نے اپنی بقا کی جنگ شروع کر دی۔ عثمان کے سامنے اب سب سے بڑے اور محفوظ قلعے تھے۔ یہ وقت تھا کہ اپنے خوابوں کو حقیقت میں بدلا جائے۔ عثمان بے نے انیگول اور کلوچ حصار جیسے قلعوں کو فتح کیا۔
जो सरहद को मगरिब की तरफ धकेल रहे थे। लेकिन अहम मोड़ 1302 में जंग बाफियोस, बैटल ऑफ बाफियोस में आया। ये वो पहली खुली जंग थी जहां बाज़ंतीनी मरकज़ी फ़ौज उस्मानियों के ख़िलाफ़ मैदान में उतरी। जंग बाफियोस में उस्मान की फ़ैसला कुन फ़तह ने बाज़ंतीनियों के लिए नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान का आगाज़ किया। दुनिया ने पहली बार देखा कि यह खाना बदोश कबीला महज एक छापा मार गुरोह नहीं, बल्कि एक मुनज़्ज़म मोहलक फ़ौजी क़ुव्वत बन चुका है। इस फ़तह ने बाज़ंतीनी अनातोलिया को मुकम्मल तौर पर उस्मानियों के रहमो करम पर छोड़ दिया। इस दौर में उस्मान के बड़े बेटे ओरहान बे ने एक बासलाहियत कमांडर के तौर पर अपनी पहचान बनाना शुरू कर दी। बाप ने बीज बोया, बेटा अब दरख्त की शाखें फैला रहा था। उस्मान का हतमी हदफ एशियाई कूचक का दरख्शंदा शहर बरसा। उस्मान गाजी, वो शख्स जिसने अपनी सारी ज़िंदगी घोड़े की पीठ पर गुजारी, अब ज़िंदगी के आखिरी महाज पर था। गोट, गाउट और बुढ़ापे की बीमारियों ने इस शेर को कमज़ोर कर दिया था। अगरचे उस्मान बे अपनी ज़िंदगी में बरसा को फ़तह नहीं कर सके, लेकिन उसने शहर को घेरने का मुकम्मल इंतज़ाम कर दिया था। ये उनकी आखिरी फ़ौजी हिकमत अमली थी जो उन्होंने अपने बेटे ओरहान के सुपुर्द की। ये सिर्फ़ एक किला नहीं था, ये एक अलामत थी। उस्मानियों की पहली अजीम सल्तनत की दारुल हुकूमत बनने वाली थी। उस्मान बे की वसीयत उनकी शख्सियत का निचोड़ है। उन्होंने ओरहान को मशवरा दिया, जालिम को सज़ा दो, चाहे वो तुम्हारा अपना हो। अवाम को सिख पहुँचाओ। हमारा रास्ता मज़हब की खिदमत है, हमारा मकसद ज़ालिमों का सामना करना है। 1326 में बरसा फ़तह हो गया और उस्मान गाजी इसी खुशी के फ़ौरन बाद या करीब ही इंतकाल कर गए। उनकी वसीयत के मुताबिक इन्हें बरसा में दफन किया गया। वो एक बेलीग के हुक्मरान के तौर पर फौत हुए, लेकिन उन्होंने एक सल्तनत को जन्म दिया। उस्मान का कारनामा महज फ़ौजी फ़तह नहीं था, उनका कुरोलोश क़याम एक आदर्श, एक नज़रिया और एक समाजी मुआहिदा था। एक ऐसा मुआहिदा जहां हर कोई, ख्वाह वो तुर्क हो या बाज़ंतीनी, मुसलमान हो या ईसाई, अदल की छतरी तले महफूज था। बाला खातून, मालहून खातून, शेख बाली और इसके वफ़ादार आलपस, उन सब ने मिलकर इस बुनियाद को इतना मजबूत बनाया कि ये आने वाली कई सदियों तक मुकाबला कर सके। उस्मान गाजी, एक खाना बदोश कबीले के सरदार का बेटा, दुनिया की सबसे बड़ी ताकतों में से एक का बानी बन गया का हकीकी मफ़हूम है। ये एक नए दौर का आगाज़ था जो सदियों तक दुनिया को बदलता रहा। उस्मान गाजी का इंतकाल 1326 ईस्वी में हुआ। वो एक रियासत की बुनियाद रख कर गए, लेकिन उसे सल्तनत में बदलने का अजीमुल शान कारनामा उनके बेटे ओरहान गाजी को करना था। ओरहान की तख्तनशीनी पर कोई खूनी जंग नहीं हुई, जो उस्मानी ख़ानदान की इब्तिदाई मजबूती की अलामत है। तख्त संभालते ही ओरहान ने अपनी पहली और सबसे अहम फ़तह मुकम्मल की, बरसा का फ़तह होना। बरसा फ़ौरी तौर पर उस्मानी रियासत का पहला बाज़ाब्ता दारुल हुकूमत क़रार पाया। अब काई कबीले का खेमागाह नहीं, बल्कि एक शहर तख्ते सल्तनत बना। ओरहान का भाई अलाउद्दीन अली, जो एक जंगजू से ज़्यादा आलिम थे, उनके पहले वज़ीर बने। ये एक नए दौर की ज़हानत थी। एक भाई जंग के मैदानों को संभालता था और दूसरा रियासत के अंदरूनी इंतज़ाम को। ये तक़सीम कार उस्मानियों की इंतज़ामी सलाहियत को ज़ाहिर करती है। ओरहान गाजी के दौर का सबसे बड़ा कारनामा फ़ौजी तंज़ीम नौ था। उसने रवायती आलप्स कबायली जंगजू पर मुकम्मल इन्हिसार ख़त्म किया और एक मुनज़्ज़म तनख्वाहदार पैदल फ़ौज कायम की जो हर वक्त ड्यूटी पर रहती थी। ये थे यायालार और मुसल्लम। ये उस्मानियों को बाकी तमाम बेलीग से मुमताज़ करने वाला पहला कदम था। एक सल्तनत जब मजबूत हो जाए तो उसकी निगाहें बड़े अहदाफ की तरफ उठती हैं। ओरहान की निगाहें यूरोप की तरफ और बिल आखिर अजीम बाज़ंतीनी दारुल हुकूमत किस्तांतनिया की तरफ थीं। 1331 में निका और 1333 में निकोमीडिया की फ़तह ने बाज़ंतीनियों को उनके एशियाई इलाकों से तकरीबन मुकम्मल तौर पर महरूम कर दिया। ये फतूहात
عثمان کے باپ کی طرح چھوٹی چھوٹی جھڑپیں نہیں تھیں، یہ باقاعدہ عظیم جنگیں تھیں۔ رومیلی کا دروازہ اورحان غازی نے صرف جنگ نہیں کی بلکہ سیاسی چالاکی بھی استعمال کی۔ اس نے بازنطینی شہنشاہ کے ساتھ اتحاد کیا اور سیاسی ضرورت کے تحت بازنطینی شہزادی نیلوفر خاتون سے شادی کی، جس نے ان کے بیٹے مراد اول کو جنم دیا۔ یہ شادی ڈرامے میں ہولوفیرا کے نام سے دکھائی گئی ہے، عثمانیوں کی رومی عیسائی دنیا میں مداخلت کی علامت تھی۔ اس سیاسی چال کے نتیجے میں عثمانیوں کو گلیپولی قلعہ ملا، جو یورپ میں ان کی پہلی مستقل فوجی چوکی تھی۔ یہ قیام کا اگلا مرحلہ تھا، بیلک سے بین البراعظمی ریاست تک۔ کورولوش قیام کا عمل ایک نسل کا کام نہیں تھا، یہ عثمان غازی کے خواب اور اورحان غازی کی تنظیم نو کا مجموعہ تھا۔ عثمان نے قبائلی جدوجہد کو ریاست کا ہدف دیا، اورحان نے اس ہدف کو مضبوط انتظامی اور فوجی ڈھانچہ دیا۔ عثمانی بیلک کی کامیابی کا راز ایمان، عدل اور تدبیر میں پنہاں تھا۔ ان کی فتوحات تلوار سے حاصل ہوئیں، لیکن ان کی پائیداری اس منصفانہ حکمرانی کی وجہ سے تھی جو انہوں نے اپنے بازنطینی اور ترک رعایا کو یکساں طور پر فراہم کی۔ عثمان غازی کا کورولوش صرف اناطولیہ میں ایک نئی ریاست کی پیدائش نہیں تھا، یہ ایک ایسے عالمی نظریے کی پیدائش تھا جو اگلے 600 سالوں تک مشرق اور مغرب کے درمیان ایک پل کا کردار ادا کرتا رہا۔ آج بھی عثمان کی میراث ہمیں سکھاتی ہے کہ ایک عظیم مقصد، سچے عدل اور اٹوٹ ایمان کے ساتھ ایک چھوٹی سی شروعات بھی دنیا کو ہمیشہ کے لیے بدل سکتی ہے۔ اورحان غازی کی طاقت صرف تلوار کی دھار پر نہیں تھی، یہ قبولیت کی پالیسی پر مبنی تھی۔ بازنطینی علاقوں کو فتح کرنے کے بعد انہوں نے مقامی عیسائی آبادی کو زبردستی مذہب تبدیل کرنے پر مجبور نہیں کیا، بلکہ انہیں عثمانی عدل اور تحفظ کی پیشکش کی۔ کئی بازنطینی رئیس اور فوجی کمانڈر جو اپنے شہنشاہوں کی کرپشن سے تنگ تھے، عثمانیوں کے انصاف اور مساوات سے متاثر ہو کر اسلام قبول کرنے لگے اور عثمانی فوج میں شامل ہو گئے۔ یہ وہ انضمام تھا جس نے عثمانیوں کو محض ایک ترک قبیلہ نہیں بلکہ مشرق اور مغرب کی ایک نئی طاقت بنا دیا۔ دیو شیر میں اور جنیسری کا عروج۔ اورحان کے بیٹے مراد اول کے دور میں ایک تاریخی فوجی اصلاحات کا آغاز ہوا۔ جنیسری فوج یہ ایک منفرد نظام تھا جہاں مفتوحہ عیسائی آبادی کے چھوٹے بچوں کو تربیت کے لیے عثمانی دربار میں لایا جاتا، اسلام قبول کروایا جاتا اور انہیں براہ راست سلطان کے وفادار فوجی یا منتظمین کے طور پر تیار کیا جاتا۔ یہ فوج عثمانیوں کی سب سے جنگی اور وفادار اکائی بنی۔ اس پالیسی نے عثمانی ریاست کو ایک ایسی مرکزی طاقت دی جس کا مقابلہ کوئی بھی قبائلی یا جاگیردار فوج نہیں کر سکتی تھی۔ کورولوش اب فوجی تنظیم میں تکمیل کی طرف گامزن تھا۔ 1362 عیسوی میں اورحان غازی کی وفات کے بعد ان کے بیٹے مراد اول نے تخت سنبھالا۔ مراد نے ایک ایسا قدم اٹھایا جس نے بیلک کو باضابطہ طور پر سلطنت میں بدل دیا۔ انہوں نے سلطان کا لقب اپنایا۔ عثمان اور اورحان نے اناطولیہ میں بنیاد ڈالی تھی، لیکن مراد اول کا میدان جنگ یورپ تھا۔ ان کی مہمات نے عثمانی حدود کو تیزی سے بلقان میں پھیلا دیا۔ رومیلی میں مستقل قبضے نے عثمانیوں کو یورپ کا ایک غیر متزلزل حصہ بنا دیا۔ 1365 میں مراد اول نے ایڈرن کے بازنطینی شہر کو فتح کیا اور اسے اپنا نیا دارالحکومت بنایا۔ برسا اناطولیہ میں تھا، لیکن ایڈرن یورپ کے قریب تھا۔ یہ تبدیلی ایک علامت تھی، عثمانی طاقت کا مرکز اب ایشیا سے یورپ کی طرف منتقل ہو رہا تھا۔ یہ ایک بین البراعظمی سلطنت کے ارادوں کا کھلا اعلان تھا۔ مراد کی فتوحات کا سب سے اہم نقطہ کوسوو کی جنگ تھی، جہاں اس نے بلقان کی متحدہ عیسائی فوجوں کو فیصلہ کن شکست دی۔ یہ ایک خونریز اور مہلک جنگ تھی۔ مراد اول نے یہ فتح حاصل تو کر لی، لیکن اسی میدان جنگ میں ایک سرب فوجی میلوش اوبلیچ کے ہاتھوں شہید ہو گئے۔ ایک سلطان جو جنگ کے میدان میں فتح کے بعد شہید ہوا کی کہانی نے عثمانیوں میں غازی اور شہید کی روایات کو مزید مضبوط کر دیا۔ یہ ان کے لیے محض ایک نقصان نہیں
बल्कि मुक़द्दस मकसद की तकमील की अलामत बन गया। उस्मान गाजी का कोरलूश अब एक मजबूत दरख्त बन चुका था। 4 नस्लों ने उसे सेंचा था: उस्मान, बुनियाद, ओरहान, तंजीम और मुराद, तोसी और इस्तेहकाम। सुल्तान मुराद अव्वल ने न सिर्फ यूरोप को फतह किया बल्कि अनातोलिया में दूसरे तुर्क बेलिक्स को भी सफारतकारी, शादियों और ताकत के ज़रिए उस्मानी हुकूमत में शामिल किया। ये अनातोलिया को मुत्तहिद करने का अमल था जो सल्तनत की गहराई और वसाइल को मजबूत करता था। उस्मानी सल्तनत अब बल्कान और अनातोलिया को मिलाने वाली एक अजीम ताकत थी। वो खाना बदोश कबायली रूह अब एक मुनज़्ज़म, पायदार और ताकतवर रियासती मशीनरी में तब्दील हो चुकी थी। उस्मान का ख्वाब मुकम्मल तौर पर हकीकत बन चुका था।